अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुसाफिर अदनान खान। अमूमन मैं इस तरह के वीलॉग्स बनाता नहीं हूँ, ना ही मेरा कॉन्टैक्ट है। लेकिन आज मैं ये वीलॉग बना रहा हूँ और उसकी वजह ये है कि जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि कुछ अर्सा पहले हमारे पाकिस्तान में बहुत बड़ा सैलाब आया था और सैलाब के बाद जो सूरत हाल है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। और अब भी जो सूरत हाल है सिंध बलूचिस्तान में वो सब दोस्त जानते हैं अच्छी तरीके से। ये एक बादशाह की कहानी है और बादशाह का कहानी और उसका जो उन्वान है वो है रियासत माँ जैसी और अवाम की ऐसी की तैसी। ये इसलिए कह रहा हूँ कि ये बादशाह की कहानी है जो कि मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। और ये वीडियो को पूरा ज़रूर, बादशाह की कहानी को पूरा ज़रूर सुनिएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये बादशाह की कहानी भी आपको पसंद आएगी और आपको समझ भी आएगी कि दर हकीकत में पाकिस्तान के साथ या मखसूस इलाकों के साथ हो क्या रहा है। बादशाह की कहानी कुछ यूँ है कि एक बादशाह था जिसको कुत्ते पालने का बड़ा शौक़ था। उसने अपने महल में एक बड़ा सा पिंजरा एक कोने में बनाया हुआ था और उधर मुख्तलिफ नस्लों के जो है वहाँ पे कुत्ते रखे हुए थे। माज़रत के साथ मैं कुत्ते लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, जानवर कह लेते हैं ताकि किसी को ये ना लगे कि शायद हमारी कौम पे या हमारे लोगों पे मतलब इस तरह के लफ्ज़ इस्तेमाल किए। मैं जानवर का लफ्ज़ इस्तेमाल कर लेता हूँ। तो बहुत सारे जानवर रखे हुए थे बड़े से पिंजरे में। तो वो सुबह शाम उनको खाना डालता था और बड़ा फ़ख्र महसूस करता था। एक दिन क्या हुआ कि वो वहाँ पे खाना डाल रहा था तो उसने देखा कि एक बाग में उसका बेटा जो है वो जो कि जवानी की तरफ कदम रख रहा था तो वो तितलियों के पीछे भाग रहा था। तो वो जब बादशाह ने देखा और उसको महसूस हुआ कि मेरा बेटा अब जवानी की तरफ आ रहा है और अभी भी तितलियों के पीछे भाग रहा है, तो बेटे के पास गया और उसके कंधे पे हाथ रख के कहा कि बेटा अब तुम्हारी उम्र ये तितलियों के पीछे भागने की नहीं बल्कि रियासत के मामलात को संभालने की है। तो ज़रूरी ये है कि अब तुम ये तितलियों के पीछे भागना छोड़ दो और मेरे साथ दरबार में बैठा करो शाही लिबास पहन के, ताकि लोगों को और रियासत को मामलात को तुम समझ सको, क्योंकि तुमने ही इस मामलात को संभालना है। बहरहाल वो बादशाह इसी तरह हुआ कि शाही लिबास में जब दरबार लगा तो अपने बेटे को भी साथ तख्त पे बिठा लिया और दरबार लग गया। अब दरबार लगा हुआ था तो बाहर एक घंटा बजा, जो कि पहले दौर में होता था जब कोई सवाली आता था बाहर किले के बाहर घंटा बजाया जाता था जिससे पता लगता था बाहर सवाली आ गया। तो वज़ीर से पूछा कि क्या माजरा है, ज़रा पता तो कराओ। बाहर से एक सिपाही आया, सिपाही ने बताया कि जी कुछ लोग गांव के करीबी गांव के आए हैं और वो आपसे मिलना चाह रहे हैं। तो बादशाह ने कहा ठीक है उनको भेज दो। अब वो सारे अंदर आए। अंदर आते ही उन्होंने हजूर का इकबाल बुलंद हो जो अपने वो कहते थे, उन्होंने वो सदाएँ लगाना शुरू कर दी। बादशाह ने हाथ के इशारे से उनको रोका और उनसे कहा शोर ना करो, मामला बयान करो कि मसला क्या है। बादशाह ने जैसे ही उनसे कहा एक बंदा पहले बोले। एक बंदा आ गया है, उसने कहा हजूर आपको पता है कि अभी हाल ही में बहुत बारिशें हुई हैं और सैलाब आया, हमारा बहुत बुरा हाल हो गया है, हमारी सारी ज़मीनें तबाह हो गई, हमारी फसल तबाह हो गई। हमने गल्ला मंडी से उधार गल्ला उठाया था, सोचा था कि कारोबार फसल होगी तो हम वापस गल्ला लौटा देंगे और कुछ मुनाफा भी कमा लेंगे, लेकिन फसल तबाह होगी बारिशों की वजह से तो हम मकरूज़ हो गए। अगर आप हमारी मदद इमदाद करें तो हम आपके बड़े शुक्रगुजार रहेंगे, वगैरह वगैरह जो भी उन्होंने कहना था वो कहा। तो बादशाह ने अपने वज़ीर की तरफ देखा और बड़े फ़ख्री अंदाज में कहा कि ये जो थाल है ये करीब ले आओ। और थाल में दो रंग की थैलियाँ थीं, एक थी काली और एक थी लाल। अच्छा, काली और लाल का सीन ये था कि जो काली थैली थी उसमें थे 100 सिक्के और जो लाल थैली थी उसमें थे 200 सिक्के। अब जो सवाली आया उसने अपना मसला बयान किया, उससे पूछा तुम्हारा नुकसान कितना हुआ है। उसने कहा हजूर 200 सिक्कों का। तो उसको काली थैली दे दी। अब जब उसने थैली खोली देखा तो उसमें 100 सिक्के थे। उसने कहा हजूर मेरे तो 200 सिक्कों का नुकसान हुआ है लेकिन इसमें तो 100 है। तो बादशाह ने उसको डांटते हुए कहा कि तू क्या समझता, तू अकेला है इस दरबार में और जो तेरे पीछे खड़े उनका क्या मैं करूं, उनको वापस लौटा दूं? मुझे सबको देखना होता है। तो सवाल ना कर, जो मिल गया निकल जाए यहाँ से। तो हुजूर का बाल बुलंद हो, मरता क्या ना करता, वो गरीब आदमी चला गया। बहरहाल इसी तरह लोग आते रहे, अपने सवाल रखते रहे। जिसका 200 का नुकसान था उसको वो 100 की थैली देता रहा और जिसको 200 का नुकसान था उसको 100 की थैली देता रहा और जो उसका ज़्यादा का था 300-400 का था उसको 200 की थैली देता रहा। बहरहाल इसी तरह उसने सबको बांट दिया। दरबार ख़त्म हुआ और साथ बैठे बेटा जो था ये सारे मामला देख रहा था, क्योंकि वो पहली बार बैठा था, रियासत से ना वाकिफ़ नहीं था कि रियासत के मामला क्या होते हैं। तो ये सारा माजरा देखता रहा और जब दरबार ख़त्म हुआ तो दरबार ख़त्म होते ही अपने बाप से सवाल किया कि हजूर अगर हम चाहते तो हम इनको सारा इनका नुकसान पूरा कर सकते थे, हमारे ख़जाने में कौन सी कमी थी सल्तनत में।
تو وہ مسکرایا اور مسکرا کے بیٹے کے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور کہنے لگا چلو آؤ میں تمہیں سمجھاتا ہوں. اور پھر وہ لے گیا اس پنجرے کے پاس جہاں بہت سارے جانور اس نے رکھے ہوئے تھے. جیسے وہ پنجرے کے پاس جاتا ہے تو سارے جانور جو ہیں پنجرے کے قریب آ جاتے ہیں, اونچی اونچی آواز میں بولنا شروع کر دیتے ہیں, دم ہلاتے ہیں, زبان لگا کے 2 ٹانگوں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں, استقبال کرتے ہیں. بادشاہ بڑا فخر کرتا ہے, تھال منگواتا ہے, گوشت کا بڑے تھال منگواتا ہے اور اس میں چند بوٹیاں جو ہے وہ ان کے بیچ میں ڈال دیتا ہے. جیسی وہ چند بوٹیاں ڈالتا ہے تو سارے اس پہ ٹوٹ پڑتے ہیں. کسی کے منہ میں 1 آتی ہے, کسی کے 2 آتی ہیں, کوئی ایک بوٹی کو دونوں کھینچتے ہیں, کسی کے ہاتھ میں کچھ نہیں آتا. تو یہی معاملات ہوتا ہے. تو وہ جب سارے کھا لیتے ہیں وہ دوبارہ بادشاہ کی طرف کھڑے ہو جاتے ہیں 2 ٹانگوں پہ اور پھر زبان نکال کے دم ہلانا شروع کر دیتے ہیں. بادشاہ اپنے بیٹے کو کہتا ہے کہ وزیر کو کہتا ہے یہ تھال واپس لے جاؤ. بیٹے کو کہتا ہے چلاؤ چلیں واپس. جو بیٹا ہوتا ہے وہ کوئی سوال نہیں کرتا, واپس چلا جاتا ہے. کچھ دیر بعد بادشاہ واپس آتا ہے. اس بار وہ تھال منگاتا ہے بھرا ہوا اور وہ سارا کا سارا تھال ان کے بیچ میں ڈال دیتا ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ وہ سارے جو جانور ہوتے ہیں وہ ٹوٹ کے پڑتے ہیں, وہ اپنی بھوک مٹاتے ہیں, سارے پیٹ بھر لیتے ہیں. کوئی زیادہ کھا لیتا ہے, کوئی کم کھاتا ہے, لیکن سب کا پیٹ بھر جاتا ہے. سب کا پیٹ بھر جاتا ہے تو بادشاہ اپنے بیٹے کا ہاتھ پکڑتا ہے اور پھر واپس لے جاتا ہے. کہتا ہے چلاؤ واپس چلے. پھر واپس لے جاتا ہے اور جب تیسری بار کہتا ہے بیٹے کو چلاؤ تو میں لے کے چلوں. اب پھر واپس لے کے آتا ہے. تو اب کی بار جب آتا ہے تو بادشاہ دیکھتا ہے کہ جو سارے جانور ہوتے ہیں وہ سو رہے ہوتے ہیں اور ان میں سے کوئی ٹانگ ادھر پھیلا کے کوئی لیٹا ہوا ہوتا ہے, کسی نے آنکھ کے اوپر کان پھینکا ہوا ہوتا ہے, ایک کان ہٹاتا ہے, آنکھ کھول کے دیکھتا ہے بادشاہ آیا ہے, وہ پھر کان پھینکتا ہے, سو جاتا ہے. اور اسی طرح سارے اوندھے منہ پڑے رہتے ہیں. تو بادشاہ اپنے بیٹے کو دیکھ کے کہتا ہے کیا سمجھے تم, کچھ سمجھ میں آئی تمہیں؟ کہتے ہیں نہیں. کہتے ہیں یہ میں سمجھاتا ہوں. کہتے ہیں یہ ہماری عوام ہے اور ہم ریاست ہیں. تم نے دیکھا جب میں پہلے آیا اور میں نے ان کو چند بوٹیاں ڈالی تو ان کے کھانے کے بعد دوبارہ ان کی بھوک تھی تو انہوں نے میرا استقبال کیا, میرے نعرے لگائے, مجھے بڑا مانا, میری ریاست کو مانا. تو مجھے بڑا اچھا لگا, مجھے بڑا فخر محسوس ہوا. لیکن جب دوسری بار میں نے ان کو پورا ڈال دیا, ان کی بھوک ختم کر دی, تو ان کو اب کوئی ضرورت نہیں ہے میری. اب یہ پیٹ بھر کے سو رہے ہیں, کھا رہے ہیں, ان کو میری ضرورت نہیں ہے. تو اب میں جب آیا ہوں تو نہ یہ کھڑے ہوئے, نہ انہوں نے میرا استقبال کیا, نہ انہوں نے میرے نعرے لگائے اور یہ سکون سے پڑے ہوئے. تو اسی طرح ریاست کو ہمیں چلانا ہوتا ہے. ہمیں اپنی ریاست قائم رکھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم نے اپنی عوام کو اس طرح لے کے چلنا ہے جس سے ہماری ریاست بھی قائم رہے اور عوام کی بھوک بھی باقی رہے. کیونکہ عوام کی بھوک باقی رہے گی تو ہماری ریاست رہے گی. اگر ہم نے ان کی بھوک ختم کر دیں گے تو ریاست کا کوئی فائدہ نہیں. تو بیٹا اسے کہتا ہے کہ لیکن ابا حضور ریاست تو ماں جیسی ہوتی ہے. تو وہ ہنس کے کہتا ہے ہاں جی, ریاست ماں جیسی اور عوام کی ایسی کی تیسی. یہ تھی ایک بادشاہ کی کہانی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ کو کیسی لگی کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اور یہ کسی طبقے کے اوپر یا کسی کے اوپر یا کسی کوئی اس کو سیاسی نہ لے, یہ ایک بادشاہ کی کہانی تھی جو کہ میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی در حقیقت میں ہمارے پاکستان کے ساتھ اتنے سالوں سے یا مخصوص علاقوں کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. تو اگر پسند آئی ہے تو لائک بھی کریں, دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار بھی کریں. دعا میں یاد رکھیے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.